बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुक्ता एतराज़ प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, आज का दिन, आज की जो तारीख़ है वो यकीनन पाकिस्तान की तारीख़ में सुनहरे अल्फाज से लिखी जाएगी, क्योंकि आज पहली मरतबा अवामी नुमाइंदों की पार्लिमानी कमेटी ने इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या आफरीदी का तकर्रुर के लिए इजाज़त दे दी है। और यकीनन ये बड़ी अहम डेवलपमेंट रही आज के हवाले से कि 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी तरतीब दी गई थी, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शामिल थी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शामिल थी, MQM, JUIFA और PTI। लेकिन हस्बे रिवायत हमने देखा कि PTI ने जो है वो बिल्कुल आखिर वक्त में इसका बॉयकॉट किया और बॉयकॉट करने के बाद एक गैर जमहूरी रवैया इख्तियार किया। बहरहाल जो बकिया पार्लिमानी अरकान थे उन्होंने 2/3 अक्सरियत से जो है आज चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी साहब का बतौर चीफ जस्टिस नाम इत्तफाक राय से मंजूर कर लिया है। यकीनन आज मिसाक जमहूरियत के लिए हम देखेंगे कि वो जो ख्वाब देखा गया था उसकी पाए तकमील का दिन है। आज यकीनन सिविल सुप्रीमेसी का दिन है। सो इसी हवाले से आज बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखती हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आम रहनुमा शैला रज़ा साहिबा। वेलकम शैला। आपको हाथ मौजूद है लीगल एक्सपर्टी के लिए अम्मार ज़ियाउद्दीन साहब, बहुत शुक्रिया सर आपने हमें ज्वाइन किया। और हम यकीनन जानेंगे जो पार्लिमानी कमेटी में जो इजलास में जो सारी सूरत हाल थी वो हमारे साथ मौजूद होंगे हमारे PTV के नुमाइंदा खुसूसी एजाज हुसैन साहब, और हमें इस वक्त वीडियो लिंक पर नून लीग से इंजीनियर कमरुल इस्लाम साहब ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया कमर साहब आपका भी। शैला साहिबा, यकीनन आज का दिन जो है वो बड़ी अहमियत का हामिल है। आप लोगों की बेतहाशा अनथक मेहनत और वो जो हम हमेशा से सुनते आ रहे हैं कि बीबी शहीद बेनज़ीर भुट्टो और नवाज़ शरीफ साहब ने जो मिसाक जमहूरियत पर दस्तखत किए थे, ये तरामीम उसी अमलदारी का और ये जो नए चीफ जस्टिस की तकर्रुरी है उसी का एक हिस्सा है। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। और इस वक्त नए चीफ जस्टिस का इंतखाब हो गया है। तमाम इंतखाब कहूँ या क्या कहना चाहिए, तो बहरहाल और तमाम ममालिक जो हैं उसमें दुनिया के उसमें कोई ना कोई तरीक़ाकार है, और हमने भी अपना एक तरीक़ा बनाया है और पार्लियामेंट ही ये तरीक़ा क़ानून बना सकती थी आइन के ज़रिए, और ये आइन साज़ी की गई। और ना सिर्फ ये कि चीफ जस्टिस को मुंतखब करने का तरीक़ा, बल्कि बहुत सारे इसमें मतलब 27 के करीब जो है इसमें अमेंडमेंट आई, और जिसमें चीफ जस्टिस के अलावा आपका जो है क्लाइमेट चेंज का जो है एक बहुत बड़ा इफ़ेक्ट हमें नज़र आया पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे सिंध में और फिर पूरी दुनिया में। चेयरमैन बिलावल ने जो है ये नुक्ता रेस किया और एक फ़ंड इंटरनेशनल क़ायम करवाया। अब ये हमारे आइन का हिस्सा हो गया है कि हर शहरी का हक़ है एक क्लीन एनवायरनमेंट, और जब हमने अपने आइन के साथ कर लिया तो अब हम भी जो है कॉम्बैट कर सकते हैं चैलेंजेस से, और इकोलॉजी को जो है वो डिस्कस कर सकते हैं। उसके ऊपर कोई भी शहरी जो है अपना हक़ मांग सकता है। फिर इसके साथ साथ जो है सूद के ख़ात्मे के लिए जो है एक हद मुकर्रर की गई है, और कहा यही जाता है इस शिक़ पे कि एक इस्लामी जो है इकनॉमी एक सिस्टम डेवलप होगा। अब बहरहाल उसके चैलेंजेस तो आएंगे, लेकिन एक कोशिश है जो पार्लियामेंट ने की है और इंशाल्लाह इस पे अमल होगा। अब आज का ये मुद्दत थी आज की कि 3 दिन पहले आपको अनाउंस करना है, और ये हो गया। अब जिनका काम है कि वो हर काम में रखना डालते हैं उन्होंने डाला, और मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आया ये जवाब कि जब उनसे कहा गया, अभी थोड़ी देर पहले मैं चैनल पे देख रही थी कि आप तना होते जा रहे हैं, तो उन्होंने कहा नहीं हम स्टैंडिंग कमेटीज़ में तो हैं, मतलब स्टैंडिंग कमेटीज़ में हमारे साथ बैठ सकते हैं, अमेंडमेंट में बैठ सकते हैं, और सारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल कल से एक नया मास खुलेगा ये जो इंतशार वाली तहरीक है उसका, क्योंकि उनको आदत है कंट्रोवर्शियल। बिल्कुल, अब वो हर चीज़ में जो है पार्टिसिपेट करते हैं, सदर के इलेक्शन में, वज़ीर आज़म के, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर के, लेकिन कहते हैं हम इस पार्लियामेंट को नहीं मानते। तो बहरहाल आज उन्होंने अपना काम, उनके पास अब रास्ता कोई नहीं था, क्योंकि वो जो बैरिस्टर गौहर थे और उनके दूसरे लोग वो बैठते रहे पार्लिमानी कमेटी में, और उन्होंने मौलाना को तमाम इख्तियारात दिए और कहा कि हमें कोई एतराज़ नहीं है, कोई डिसेंटिंग नोट नहीं था, कुछ नहीं था, और एन मौके पे हट गए। तो सब ने इस बात को महसूस किया है, और मैं समझती हूँ कि उनके अंदर जो दरार है वो काफ़ी गहरी होगी अब।
ٹھیک ہے. کیونکہ جو بھی جیت کے آتا ہے وہ اپنے حلقے میں جا کے کچھ دینا چاہتا ہے, کچھ کر کے دکھانا چاہتا ہے اپنے لوگوں کو, تاکہ سیکنڈ ٹائم عوام ان کو منتخب کریں. اگر وہ ایک انتشاری کیفیت میں رہے گا تو ظاہر ہے کہ عوام کے مسائل بہت ہیں. پاکستان ایک ترقی پذیر ملک ہے. قمر صاحب, آپ لوگ کو مبارک ہو جی. ایک تو یہ کہ 26ویں آئینی ترمیم, اس سے پہلے بھی اگر ہم تھوڑی فہرست ڈسکس کریں تو ہمیں بہت ساری اچیومنٹ نظر آتی ہے. آپ لوگ کی وفاقی مخلوط حکومت ہے, ہمارے ساتھ پیپلز پارٹی کی شعلہ بھی شامل ہیں. یہ یقیناً آپ لوگ کو ایک کریڈٹ تو جاتا ہے جی کہ جو مساق جمہوریت کے حوالے سے بات کی جاتی تھی اس کے خواب کو پایا تکمیل پہنچا رہے ہیں. ابھی بہت سارے کام اور بھی کرنے والے ہیں. سر, جو ایک بات کی پرائم منسٹر صاحب نے کہ یہ جو آئینی ترمیم سیاسی استحکام کو یقینی بنائے گی, اور نہ صرف سیاسی استحکام کو بلکہ جو معاشی استحکام ہے اور جو قومی سلامتی کے معاملات ہیں اس میں بھی ایک اہم رول ادا کرے گی. بالکل کرے گی جی. لیکن میرے سوال یہ ہے کہ جو ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں, جو ایک عام آدمی ہمیں دیکھ رہا ہے, اس کے لیے یہ 26ویں آئینی ترمیم یا چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی کا آ جانا, یہ ان کے لیے کیا اس میں خوشخبری ہے؟ دیکھیں, عام آدمی کی سہولت یا عام آدمی کی اذیت کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ عام آدمی کی اذیت روزگار کی عدم فراہمی سے شروع ہوتی ہے. عام آدمی کی اذیت مہنگائی سے شروع ہوتی ہے. عام آدمی کی اذیت کرنسی ایکسچینج ریٹس میں پاکستانی روپے کی قیمت گرتی ہے تو وہاں سے شروع ہوتی ہے. عام آدمی کی اذیت ہے وہ پیٹرولیم کی قیمتیں اوپر جانے سے شروع ہوتی ہے. یعنی یہ ساری چیزیں, اور عام آدمی کی جو اذیت ہے وہ انصاف کی عدم فراہمی سے شروع ہوتی ہے. عام آدمی کی اذیت جو ماحول ہے ارد گرد کا, جو بیپاریوں کو بخشتا ہے, بخشتا ہے, تو اس وقت آپ اسموگ دیکھ لیں یا دیگر جو دھواں نکلتا ہے, اور جو آج موسم کی گرمی کی شدت دیکھ لیں, اور پہاڑوں پہ گلیشیئرز کا پگھلنا دیکھ لیں, یہ سارے چیزیں متاثر کرتی ہیں عام آدمی کو. جو امیر آدمی تو سردیوں میں بھی اور گرمیوں میں ایک ٹیمپریچر پہ رہتا ہے جو اشراف پہ. تو یہ ساری چیزیں کس چیز سے لنک ہیں؟ یہ سٹیبلٹی سے لنک ہیں, یہ استحکام سے لنک ہے. چاہے وہ سیاسی استحکام ہے, اور معاشی استحکام بھی اسی سیاسی استحکام سے نکلتا ہے. اور آپ دیکھیں کہ جو ابھی ماضی قریب کے یہ جو کچھ مہینے تھے پاکستان میں مسلم لیگ نون کی حکومت بننے میں سے اور پھر پی ڈی ایم میں, اس میں بڑی تیزی سے معاشی استحکام آیا تھا, لیکن اب وہ خطرے سے دو چار تھا. دہشت گردی کے ہاتھوں اور یہ جو احتجاج کی ایک لہر تھی اس کے ہاتھوں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب یہ سچویشن رائپ ہوتی تھی تو پھر جو مختلف جو پاور بی یعنی جو وہ گروپس ہیں کہ جو حکومت کو عدم استحکام سے دوچار کر سکتے ہیں 58(2)(b) کے بعد, وہ اس میں سر فہرست جو ہے وہ عدلیہ کا رول تھا, سیاسی رول. اس سے پہلے کیا ہوتا تھا کہ 26ویں ترمیم سے پہلے, بلکہ اس سے بھی پہلے, کہ آمروں نے ہمارے ملک میں چیف جسٹس کا تقرر کیا, اور چیف جسٹس نے دونوں ہاتھوں سے سلام کر کے اسے قبول, اور لیکن کسی نے اعتراض نہیں کیا. اور آج جب وہی اختیار چیف جسٹس کی تعیناتی کا یا ججز کی تعیناتی کا, جو پارلیمنٹ نے یعنی منتخب ادارہ ہے, ہمیشہ ہم سے کسی کو اختلاف ہو سکتا ہے, پاکستان مسلم لیگ ہو سکتا ہے, پیپلز پارٹی سے ہو سکتا ہے, لوگوں کو اختلاف ہونا چاہیے, لیکن کیا ہمیشہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اتحادی رہے گی حکومت کی, یا مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم رہے گا؟ وہ تو نہیں ہوگا. لہٰذا پارلیمان تو کنٹینیوس پروسیس ہے, ممبرز آئیں گے, یہ بنیادی طور پر عوام کی کامیابی ہے. بالکل جی, کامیابی بالکل ہے, کریڈٹ جاتا ہے جی. عمار صاحب, اگر ہم بات کریں اعلیٰ عدالتوں کی, جو ججز کی تقرری ہے, دنیا مختلف طریقے اس کے ہم نے دیکھے ہیں. پاکستان میں اگر اس طریقہ کار کو اب 26ویں آئینی ترمیم کے تحت کیا جا رہا ہے تو یہ کتنی خوش آئند بات ہے؟ آئی تھنک کہ یہ ڈبیٹ جو ہے یہ 18ویں ترمیم, آپ نے میثاق جمہوریت کی بات کی, 18ویں ترمیم میں بھی کوشش کی گئی تھی کہ مقننہ کو ایک گریٹر رول دیا جائے ان دی اپوائنٹمنٹ آف دی ججز. اس کے بعد سپریم کورٹ نے انٹروین کیا اور ایک 19ویں ترمیم لے کے آئے جس میں ڈائلیوٹ کیا گیا پارلیمنٹری کمیٹی کو, اٹ بیکیم اے ٹوتھ لیس کمیٹی. تو آئی تھنک کہ یہ ڈبیٹ پاکستان میں بہت پرانی ہے, اور یہ ایک اچھی ڈبیٹ ہے جس میں آپ لوگوں کے ریپرزینٹیٹیوز کو یہ اختیار دے رہے ہیں کہ وہ اکاؤنٹیبل کریں اور وہ ایک اپوائنٹمنٹ پروسیس کا حصہ بنے. اب کوئی بھی کانسٹیٹیوشن یا کوئی بھی اس کی امینڈمنٹ جو ہے وہ پرفیکٹ نہیں ہوتی, ظاہر ہے ایک مینیفیسٹ ریالٹیز ہم نے دیکھنی ہے, ہاؤ اٹ پلیز آؤٹ ان فیوچر, اور مقننہ کا یہی کام ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہمارے چیلنجز ہیں
ان کو دیکھتے ہوئے آئینی ترامیم لے کے آئیں. امریکہ میں ڈیفرنٹ ماڈل ہے, انگلینڈ میں ڈیفرنٹ ماڈل ہے. یہ ایک اچھی روایت ڈالی گئی کہ ہم نے مقننہ کو امپاور کیا. اب آگے دیکھتے ہیں کہ اس کو عدلیہ کس طرح سے ریسیو کرتی ہے ان دا فیوچر. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ پی ٹی وی نیوز کے خصوصی نمائندے موجود ہیں اعجاز حسین, اور کور کرتے رہے پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس. اعجاز, آپ ہمیں کیا بتائیں گے؟ یقیناً سب دیکھا ہم نے کہ خصوصی پارلیمانی کمیٹی میں ہمیں حکومت بھی نظر آئی, اپوزیشن نے بھی نمائندگی کی. اس کے باوجود کہ حکومت ارکان جو تھے ان کے پاس 2/3 اکثریت تھی, وہ چاہتی تھی کہ پی ٹی آئی جو ہے اس پہ شمولیت اختیار کر جائے. مگر کیا لگا آپ کو کہ کیا وجہ نظر آئی کہ انہوں نے کل تک تو وہ ساتھ تھے, اپنے نام بھی دے دیا پارلیمانی کمیٹی میں, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ بائیکاٹ کیا, انہوں نے اتنا ٹائم ویسٹ کیا؟ جی جو چیئرمین ہے گوہر علی خان, انہوں نے آج میڈیا میں بات کرتے ہوئے یہی بتایا تھا, اور بعد میں اسپیکر کے چیمبر میں بھی جو ہے ان کو ملاقات ہوئی, کیونکہ جو حکومتی ارکان تھے ان کو منانے کی کوشش کر رہے تھے پارلیمنٹ پارٹی کے کہ وہ شرکت کریں, کیونکہ کل ان کی طرف سے نامزد یہ گئے تھے لوگ جنہوں نے اس پارلیمانی پارٹی میں شرکت کرنی تھی. لیکن بعد میں ان کا یہی انہوں نے عذر پیش کیا کہ جو ہماری کور کمیٹی ہے یا پولیٹیکل پارٹی کی جو کمیٹی ہے اس کا اجلاس ہوا, اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو یہ خصوصی پارلیمانی کمیٹی ہے چیف جسٹس کے تقرر کے حوالے سے اس میں شرکت نہیں کرتی. تو ظاہر ہے یہ ان کا ایک سیاسی فیصلہ ہے. اگر جہاں تک ان کا معاملہ ماضی کا دیکھیں تو وہ بہت سی چیزوں میں, کیونکہ پارلیمنٹ میں ہمیشہ انہوں نے جو ہے اجتناب کیا تھا ماضی میں بہت سی چیزوں میں شامل ہونے میں, اور جب یہ معاملہ نیب جو ہے وہ قانون میں ترامیم کا سپریم کورٹ میں آیا تھا تو ان پر یہ بڑے سوال اٹھائے گئے تھے کہ یہ اس معاملے کو آپ نے جب پارلیمنٹ میں ہو رہا تھا تو اس وقت آپ نے اس معاملے کو وہاں کیوں نہیں اٹھایا, اور وہاں اس کے حوالے سے اختلاف کیوں نہیں کیا. تو ظاہر ہے اوور دا پیریڈ آف ٹائم پی ٹی آئی نے جو ہے وہ ان چیزوں سے سیکھا ہے کہ اگر کسی پروسیس کا حصہ بنے بغیر آپ اس کی مخالفت کرتے ہیں تو وہ اس طرح سے قدر و قیمت نہیں ہوتی. لیکن جو گوہر علی خان نے کہا ہے وہ بھی انہوں نے یہ فیصلہ جو ہے ان کا اپنا نہیں ہے, ظاہر ہے کور کمیٹی کا فیصلہ ہے اور انہیں اس کا پابند ہونا پڑا. ادروائز جہاں تک ان کی اپنی منشا تھی وہ تو کل وہ نام دے چکے تھے. تو یہ 8-1 کی اکثریت سے اب بھی فیصلہ ہے. ظاہر 8 ارکان کی ضرورت تھی, 2/3 اکثریت چاہیے تھی, اور جو سننے میں آ رہا ہے کہ جے یو آئی کے جو کامران مرتضیٰ ہیں یعنی کہ بظاہر انہوں نے اختلاف کیا ہے. اب کس بات پہ اختلاف کیا ظاہر ہے وہ تو اندر کی خصوصی پارلیمانی کمیٹی کی کارروائی ہے, اس کو تو نہیں جانا جا سکتا. لیکن بہرحال یہ ہے کہ جسٹس یحییٰ خان افریدی ان کو نامزد کر دیا گیا چیف جسٹس صاحب. صرف فارمیلٹی ہے جو ہے وہ وزیر اعظم کی طرف سے جو ہے وہ سفارش کی جائے گی صدر مملکت کو, اور پھر ان کا یہ ہے کہ وہ باقاعدہ طور پر نوٹیفکیشن جاری کر دیا جائے گا. جی ٹھیک ہے شیلا, اب چلیں جی, یہ بھی معاملہ جو ہے وہ ختم ہوا. اب آپ لوگوں کو وہ کوئی گلا شکوہ تو نہیں رہے گا نا کہ جی اب کوئی ادارہ جو ہے وہ حدود سے تجاوز کر رہا ہے, اب ہمارے وزیر اعظم کو جو ہے وہ ہٹایا جا رہا ہے, اب معاملہ سیٹلڈ ہے نا؟ دیکھیں گلا شکوہ نہیں ہے, تاریخ تھی کہ کس طرح سے وزیر اعظم گھر بھیجے جا رہے تھے, کس طرح سے ایس خود نوٹس لیے جا رہے تھے, کس طرح سے وہ لوگ جن کے پاس جو تھے ڈاکیومنٹس وہ اس لائق تھے کہ ان پہ پکوڑے بیچے جا سکے, بلا کے کہا جا رہا تھا کہ آئیے ہمارے پاس آئیے, کدھر پھر رہے ہیں, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ تنخواہ نہ لینے پہ مطلب اپنے بیٹے سے مقامے پہ سو کالڈ. تو یہ سب چیزیں سب کو نظر آ رہی تھیں. یوسف رضا گیلانی کا جانا سب کو نظر آیا اور سب نے کہا کہ غلط ان کو سزا ہوئی. تو یہ سارا دیکھتے دیکھتے پھر 63A جس طرح ری رائٹ کیا گیا, اور جس طرح سے جو پٹیشن تھی اس کے جو پٹیشن میں تھا بھی نہیں وہ جا کے فیصلے لوگوں کو ملے. کچھ ایسے بھی فیصلے آئے کہ فلاں چیز میں ضمانت, آنے والے میں ضمانت, جو سوچ رہے ہیں اس میں ضمانت, جو کبھی پلان کیا جا رہا ہے کیس اس میں بھی ضمانت. تو یہ سب چیزیں ہو رہی تھی, سب کو نظر آ رہا تھا, اور میں سمجھتی ہوں کہ اب بہتری کی طرف جائیں گے. ٹھیک ہے قمر صاحب, اب نیکسٹ کیا ہے؟ مطلب میں نے شیلا سے بھی تھوڑی دیر پہلے بات کی تھی کہ چلیں جی چیف جسٹس آف پاکستان کا نام نامزد کر لیا گیا اتفاق رائے کے ساتھ, لیکن جس طرح کا ہمیں ایک پھر سے ایک انتشار والی کیفیت نظر آ رہی ہے. علی امین گنڈاپور جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں, انہوں نے بھی کال دے دی ہے, سو کال جو جس طرح وہ دیتے رہے کہ وہ بڑے کال تو دیتے ہیں لیکن اس کے بعد وہ غائب ہو جاتے ہیں پکچر سے. تو کیا لگ رہا ہے کہ یہ اس کو کنٹروورشل بنایا جائے گا؟ کیونکہ یہ تو دیکھیں نا, اب یہ تو آئینی معاملات ہیں, ان آئینی معاملات میں اگر آپ دخل اندازی کریں گے تو پھر وہ جو میثاق جمہوریت کا کانسیپٹ ہے وہ کیسے پریویل کرے گا؟
कमर साहब आपकी आवाज वहां से नहीं आ रही है सर। चल जी, कितनी दिलचस्प है कि पार्लिमान में बैठे हुए अफराद, पार्लिमान में जाने के ख्वाहिशमंद अफराद, पार्लिमान में जाकर हुकूमत हासिल करने और उस प्रोग्राम के तहत लोगों में बेहतरी लाने वाली जमातें, जमात से एक जमात वो किस चीज की मुखालफत कर रही है? वो सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की, सुपरमेसी ऑफ द पार्लियामेंट की। यानी पॉलिटिकल जो वर्कर्स होते हैं वो तो हमेशा सुपरमेसी ऑफ द पार्लियामेंट की बात करते हैं। जितनी पार्लियामेंट के पास ताकत होगी, जितना पार्लियामेंट, क्योंकि पार्लियामेंट जवाबदेह है लोगों के, और वो पार्लियामेंट किसी एक के सामने जवाबदेह नहीं है। वो चीफ जस्टिस शायद किसी एक आमर के सामने जवाबदेह होता कि जब कायम मकाम सालों तक चीफ जस्टिस रहते थे और आमर एक उंगली के इशारे से उसे फारग करके और दीगर बना देता। उस वक्त तो कोई एतराज नहीं था। और आज जब वो जो इख्तियार है वो पार्लियामेंट के पास आया है, तो इस पे जो है इंतशार नहीं चलेगा। इस वजह से नहीं चलेगा कि देखें ये जो सियासी वर्कर है, क्या ये सिर्फ नारा लगाने के लिए पैदा हुआ है? ये सिर्फ ईंधन बनने के लिए और चारा बनने के लिए पैदा हुआ है पॉलिटिकल लीडर्स का? तो अभी देखें कि अभी जो उनके लोग थे वो जो पूरे अपने खुलूस के साथ, चाहे वो धोखे का शिकार हुए चाहे जैसे भी हुए, लेकिन वो एक नेक नीति के साथ अपनी जमात के लिए मुश्किलात और मसाइब बर्दाश्त करने के लिए, एहतजाज करने के लिए आए। गलत के या सही की मैं बात नहीं कर रहा, मैं उस पॉलिटिकल वर्क सोच की बात कर रहा हूँ। और नतीजा क्या है कि वो तो जेलों में या मुकदमात भुगत रहे हैं, और बड़े लीडर या तो अपीयर ही नहीं हुए उस दिन कि जिन्होंने इलेक्शन लड़ना था और जिन्होंने इख्तियार में हिस्सा लेना था, या अगर हुए तो वो कोई 12-14 जिलों की लिस्ट बनवा के और उन्होंने 9-11 हो गए। तो अब महल लोगों में ये इतनी अकल, इतनी समझ, इतना शऊर हो गया, खुसूस जो हालात में बेहतरी आई है, तो अब वो इसका आसान चारा नहीं। ठीक है इमार, लीगल फ्रेटर्निटी की हम देख रहे थे डे वन से जो है इसकी डिमांड थी, बंडल ऑफ केसेस थे जो पेंडिंग में पड़े हुए थे। अब क्या नज़र आ रहा है कि अदलिया से मुतल्लिक जो आईनी तरमीम की ज़रूरत एक अरसे से महसूस की जा रही थी, शायद क़याम पाकिस्तान के बाद से अब तक हम देख रहे हैं, उसमें कुछ आपको मतलब कुछ सोल्यूशन नज़र आएगा? कुछ केसेस हल होते हुए बहुत ज़रूरी था कि एक बैलेंस को रिस्टोर किया जाए। ओरिजिनल जो रिस्ट्रिक्शन बिल्कुल अब्यूज़ हुई और बहुत हद तक तजावुज़ किया हमारी अदलिया ने माजी में 2 इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर्स। आई थिंक ये पाकिस्तान ने खुद ही नज़ीर कायम की कि इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर्स को हमारी नॉन इलेक्टेड पैनल ऑफ एलीट जूरिस्ट ने घर भेजा, कंटेम्प्ट पे भेजा, नज़में लिख के भेजा, और उसके बाद जिस केस का हवाला दिया है कामे का। तो आई थिंक ये कुछ अच्छी एग्जांपल्स नहीं थी और बहुत परवेसिवली इस जुरिस्डिक्शन को अब्यूज़ किया जा रहा था। तो आई थिंक कि उस हद तक तो ये पावर्स रेन इन करने की बिल्कुल कोशिश की गई है पार्लियामेंट की तरफ से, और जो ताकत का सरचश्मा है जो कि आपकी पार्लियामेंट को ही होना चाहिए। सो आई थिंक कि उन्होंने अपने आप को असर्ट किया है, तो ओवरऑल एक अच्छी डेवलपमेंट है। हम नहीं चाहते अदारों में तसादम हो, और आने वाले वक्त में ही हमें पता चलेगा कि क्या डिफरेंशियल होंगी हमारी अदालतें इस अमेंडमेंट को लेके, या वो अपनी टर्फ को असर्ट करेंगी और एक ज़्यादा कियोस की तरफ मुल्क जाएगा। ठीक है इजाज़, अब जस्टिस याह्या आफरीदी के हवाले से ज़रा बता दीजिएगा कि वैसे तो सारे जो 3 मोस्ट सीनियर जजेस थे, जिसमें मंसूर अली शाह साहब थे और मुनीब अख्तर साहब थे, याह्या आफरीदी साहब थे, तीनों ही अपने मेरिट पर थे और बड़ी सलाहियत वाले थे और इंसाफ के हवाले से तमाम तकाजे पूरे करते थे। इस वक्त क्या नज़र आ रहा है कि अब जो मंजरनामा हमें अदलिया में नज़र आएगा वो कितना मुख्तलिफ नज़र आएगा? जी, मुख्तलिफ तो काफी हद तक हो चुका था। जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट लाया गया था तो चीफ जस्टिस की काफी इख्तियारात तो वो 2 बाकी 7 जजेस को मिला के बांट दिए गए थे। और जस्टिस काजी फाइज इस्ला जो कि मौजूदा चीफ जस्टिस है, वो खुद भी सारे प्रोसेस के एक बड़े दायी थे। और जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट काफी देर तक सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग रहा और उसको सस्पेंड कर दिया गया उस पर अमल दरामद को, तो वो उस दौरान उन्होंने किसी बेंच में शिरकत भी नहीं की, बैठे भी नहीं। अब जहां तक इस मामले का ताल्लुक है, जैसे याह्या आफरीदी को बनाया गया है, आप देख रहे हैं कि वो मामला को लेके किस तरह चलते। वो कि चीफ जस्टिस के पास अब पहले जैसे इख्तियारात नहीं रहे, जिसमें वज़ीर आज़म को घर भेजा जाता था और सो मोटोज लिया जाते थे। वो पिछले 7-8 साल में ये खासतौर पर ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के बाद इतनी तनकीद होती रही है। पहले उस पर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के बाद तो वैसे ही
जो है वो कोई सो मोटो नहीं गया है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अपने सारे टेन्योर के दौरान सिर्फ एक जो है वो आज खुद नोटिस लिया, वो भी बाकी जजेस के कहने पर लिया उन्होंने, अदरवाइज वो कोई तो जो सो मोटो लेने का सिलसिला वो पहले से बंद हो चुका है। जहां तक पार्लियामेंट के इख्तियारात का मसला है, उसकी बालादस्ती का मसला है, तो वो ये जितने ये तीनों जजेस थे ये इस चीज के काफी, यानी खासतौर पर जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस यहिया अफरीदी इस चीज के काफी दाई नजर आते थे। जहां तक नैब कानून में तरमीम का मामला था, 3 रुकनी बेंच था और चीफ जस्टिस साबिक चीफ जस्टिस मुराद बंदयाल और जस्टिस इजाजुल हसन, उन्होंने फैसला उसको कानून में तरमीम की गई थी उनको कलअदम करार दिया था। जस्टिस मंसूर अली शाह थे जिन्होंने उसके खिलाफ इख्तिलाफी नोट दिया था। तो ये मैं कहने का मतलब ये है कि चाहे जस्टिस यहिया अफरीदी हो या जस्टिस मंसूर अली शाह, ये जो नए जजेस हैं ये तमाम पार्लियामेंट की बालादस्ती के बड़े कायल हैं। और खासतौर पर जस्टिस यहिया अफरीदी की बात करें तो उनके 4-5 जो है ऐसे फैसले हैं जिन्होंने या तो जो एक अक्सरियत, यानी कि जस्टिस यहिया अफरीदी का एक शख्सियत का खासा ये है कि ये कभी भी जो अक्सरियती फैसला होता है उससे इख्तिलाफ करने में कोई उनको वो नहीं है कि वो कोई उनको करना पड़े। वो इसी तरह से ये अभी जो गया था पंजाब गवर्नमेंट ऑफ पंजाब वाला मामला जहाँ इंतखाबात के हवाले से उनका बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ था। इसी तरह ये जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से मामला है, इसमें एक उनका अपना नुक्ता नजर था जो कि उनका कहना था कि आइन और कानून के मुताबिक सारी चीजें होनी चाहिए और उन्हें 7 रोज का वक्त दिया था। और इसी को पीटीआई मुतनाज़ा बना रही है। जी जाहिर है वो उनकी एक सियासी मूव है, इस पॉलिटिकल पार्टी को जो ज़ाहिर बेहतर लगता है अपनी सर्वाइवल के लिए वो करती है। तो अब इस वक्त जो है वो इस सारे मामले का या तो बेनिफिशरी होती या अब ये है कि उसको नुकसान अगर वो देख रही है तो वो जैसे यही अफरीदी की सूरत में तो वो ज़ाहिर वावेला कर रही है तहरीक इंसाफ। दूसरी सूरत में ये है कि वो जैसे उनकी मंशा थी अगर उसके मुताबिक हो जाता तो एक दूसरा मामला था। ठीक है शैला, अब तो बड़ी जिम्मेदारी आप लोगों पर आ जाती है, मतलब ये जितनी जब आपकी जो इत्तेहादी जमात है हुकूमत के साथ आप लोग, क्योंकि अब आप लोगों ने वो डिसीजन ले लिया है जिस पर आप लोग को ज़्यादा जो है वो अकाउंटेबल होना होगा। बात यहाँ ये है कि अब आगे जो हम देखते हैं कि इत्तेफाक राय पैदा करने के लिए किसी भी कौमी जो मामलात होते हैं उसमें थोड़ा सा कहीं ना कहीं हमें दुश्वारियाँ नज़र आती हैं। एक तो ये कि हुकूमत के साथ इत्तेहादी जमातों के अपने कंसर्न बिलफर्ज जैसे कि मुसव्विदा था, इस मुसव्विदे पे जो बात शुरू हुई मौलाना साहब का ज़्यादा और आप लोगों का ज़्यादा इसमें जो है इत्तेफाक राय और उसमें पॉइंट्स हमें नज़र आए। पहले 58 थे, फिर 22 नुकात पर आ गए। अब आगे का लाएअमल क्या है, क्योंकि आगे अभी बहुत आप मईशत को अच्छे ट्रैक पर लेकर आ रहे हैं, आपकी फॉरेन डिप्लोमेसी अच्छी जा रही है, पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज बिल्ड हो चुका है, हमारे जो आईना मुकन्नना के मामलात हैं वो बेहतर हो चुके हैं। अच्छा देखिए, एक तो ये बड़ी गलत फहमी है लोगों को कि हुकूमत ने जो पहले 54-55 पॉइंट्स दिए थे वो कोई ड्राफ्टेड एक वो था, कहना चाहिए कि कंटेंट वो एक मुसव्वदा था जिसमें उन्होंने कुछ अपनी तरजीहात रख दी थी। उसमें कहीं ये नहीं था कि सबको मानना है और सब ये, उसको पता नहीं किस किस तरीक़े से लिया गया। लेकिन अगर उसमें कोई गलत बात होती तो बिल्कुल ही दूसरे दिन अगर चेयरमैन बिलावल जाते तो मौलाना उसको इस तरह से खुशामदीद ना कहते। तो एक तो ये बड़ी अजीब बात है कि ये समझा जा रहा है कि जो पहली दफ़ा में पेश किया गया था वो पास हो जाता, ऐसा नहीं था। जिस तरह ये अलग बैठ के हुआ वो भी कमेटीज़ में जाता और वहाँ से असेंबली से फिर जितने भी पॉइंट्स थे वो जाते और उसमें से जो पॉइंट डिडक्ट हुए वो ख़त्म हुए या कहते वो हो जाते और फिर इसी तरह एक शक्ल निकल के आती। लेकिन उसको एक मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की गई और ठीक है कि चेयरमैन बिलावल ने बहुत ज़्यादा काम किया और इसको बहुत ज़्यादा अच्छे तरीक़े से समझा मौलाना फजलुर रहमान साहब ने। लेकिन जिस आर्टिकल की बात हुई कि इसे ख़त्म किया जाए, हुकूमत ने भी बहुत लचक दिखाई और एक बहुत अच्छे तरीक़े से ये सब हो गया। अब देखें, अब आगे के मामलात हैं जो हुए हैं उनको भी देखना है कि अभी आइनी बेंचेस बननी है सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट में, और उसमें जुडिशल कमीशन के अलावा और ये सब इतने लंबी लंबी बातें हैं कि ज़ाहिर है मैं तो स्टूडेंट भी नहीं हूँ इसकी आइन और कानून की, लेकिन फिर भी हम उसे लिख लिख के हर वक्त निकाल के पढ़ते रहते हैं कि हमें क्या क्या समझ आए। तो एक मरहला तय हो गया है
اور اب میں سمجھتی ہوں کہ چیف جسٹس تین سینئر موسٹ ججز کے ساتھ اور پھر 2 ججز اور جو ہے ہائی کورٹ کے ایک جو ہے جوڈیشل کمیشن بنے گا اور مختلف مرحلے ہیں وہ ہوتے چلے جائیں گے. اور پھر اس کے بعد جو ایک ہمارے سپریم کورٹ جو ہے زیادہ وقت لگا دیتی تھی آئینی مقدمات سننے میں اور سویلین جو ہیں وہ کھڑے رہ جاتے تھے اور دیکھتے رہ جاتے تھے, آسان بات نہیں تھی. وہ ایک مرحلہ میں سمجھتی ہوں کہ آسان ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو کنور صاحب اب جو آپ لوگوں کا نیکسٹ جو لائحہ عمل ہوگا, کیونکہ دیکھیں نا اب سیاسی بحران اور انتشار جو ہے اس کا ملک مزید متحمل نہیں ہو سکتا. آپ لوگوں نے بڑے کنسنسس کے ساتھ یہ ساری ڈیولپمنٹس کی اور کامیاب بھی رہے. اب مولانا صاحب چونکہ الائنس بھی ہو چکے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ اس تمام پروسیس میں, تو آپ ان کو لوپ پہ لیں کہ بھائی اب یہ جو پی ٹی آئی ہے یہ اب سکون سے بیٹھے اور جو ملک جس طرح ترقی اور خوشحالی کی طرف جا رہا ہے اس پر جانے دیں. کچھ اس طرح کی آپ لوگوں کی کوئی مشاورت ہونی ہے اب آگے؟ دیکھیں, گورننس اور جو مینجمنٹ ہوتی ہے یہ کوئی لکھی پڑھی یعنی سیکوینس کی کتاب نہیں ہوتی. یہ حالات کے مطابق بیسٹ پاسبل سولوشن جو ہے وہ, کیونکہ حکومت خصوصاً لا اینڈ آرڈر کے معاملات پہ جو ہے وہ کوشش کرتی ہے کہ میکسیمم ریسٹرینٹ کو ایکسرسائز کرے اور کم از کم یعنی طاقت کا استعمال کرے. وہ حکومت کے پاس طاقت ہوتی بھی ہے ریاست کے پاس, اس لیے وہ جیسے پہلے آپ نے دیکھا کہ کہیں پہ بھی کسی نے انا کا مسئلہ نہیں بنایا, اور یہ ایک جمہوری پروسیس کے ذریعے بہت سی چیزیں یعنی جو بات آئینی عدالت, ایک سیپریٹ آئینی عدالت اور اس کی ایک سیپریٹ چیف جسٹس سے شروع ہوئی تھی, وہ کیا ہوا کہ پھر سر جھکانا پڑتا ہے رائے کے آگے, پارلیمان کی رائے کے آگے, پارلیمنٹ کے ممبرز کی رائے کے آگے, سیاسی جماعتوں کی رائے کے آگے. اور پھر کیا ہوا کہ وہ کس بات پہ ہوا, وہ منتج ہوا آئینی بینچ قیام پہ. اسی طرح بہت سی چیزیں جس میں ملٹری فورس کا بھی تھا اور کوئی ایسی چیزیں تھی جس کو کہ سمجھا گیا کہ شاید یہ بنیادی انسانی حقوق سے متصادم نہ ہو جائیں, کوئی خدشہ ظاہر ہوا, تو ان ساری چیزوں پہ کمپرومائز کیا گیا اور یہی جمہوریت ہے. لیکن یہ جو ہوتا ہے کہ میں نہ مان, یہ جمہوریت کبھی کہ آپ دیکھیں کہ ہم نے آنکھوں نے یہ تماشا بھی دیکھا, ایک غیر ابھی تک یقین نہیں آتا ایک سیاسی جماعت نے کہ جو ایک ایسا ہماری فورن پالیسی کا بنیادی ستون ہے فلسطین کی حفاظت اور حمایت, اور بالخصوص ان حالات میں جب فلسطینیوں پر ظلم توڑے گئے اور تقریباً 70,000 سے زائد فلسطینی منٹ کی بچے شہید کیے گئے, تو اس وقت بھی ایک سیاسی جماعت نے اپنے آپ کو اسی ہٹ درمی کے تحت اپنے آپ کو الگ رکھا اور اس ساری چیزوں سے کہ جو صرف ایک ان کے ساتھ ایک آپ نے ایک یکجہتی کا اظہار کرنا. تو ان حالات میں اب دوسری انتہا دیکھیں کہ مسلم لیگ نون نے, پیپلز پارٹی نے بلاول بھٹو صاحب چیئرمین اور میاں شہباز شریف صاحب اور اوورآل تمام سیاسی جماعتوں نے سیاسی بلوغت کا اظہار کیا, ظاہرہ کیا, اور اس کے نتیجے میں یہ ترمیم پاس ہوئی. ٹھیک ہے, تو عمر اب کیا آگے کیا ہے, واٹ نیکسٹ؟ مطلب اب آئینی بینچز بنیں گے اور کورٹ اور ہائی کورٹ میں جو مطلب دونوں میں آئینی بینچز بنائے جائیں گے, اور انصاف آسان, سہل اور سستا کیسے ہوگا؟ بالکل جی, آئی تھنک کہ جو ایک نیا ایک لینڈسکیپ ہے اس میں کانسٹیٹیوشنل بینچز اسپیشلی سپریم کورٹ کی حد تک ان کو کافی اختیارات دیے گئے. سو موٹو کی بات ہوئی, اوریجنل جورسڈکشن دی, ایڈوائزری جورسڈکشن دی, ایپلیٹ جورسڈکشن جس میں سبسٹینشیل کویسچن آف کانسٹیٹیوشنل لا انوالوڈ ہے. مقصد یہی تھا کہ جو میجورٹی آف کیسز ہیں جو پینڈنسی ہے ہماری, اس کا ایک پالیسی سلوشن یہ سوچا گیا کہ آپ آئینی معاملات کو سیاسی معاملات, ویسے تو سیاسی معاملات میں عدلیہ کا اثر انداز ہونا ان کو ریسٹرین ایکسرسائز کرنا چاہیے. بہرحال ایک پالیسی سلوشن یہ سوچا گیا کہ اب جو آپ کے پاس میجورٹی آف دا میٹر, جو ایک عام ساحل کے آپ کے پاس کیسز ہیں, آپ ان پہ فوکس کیجئے, کوئک فکسز میں نہ جائیے. اب آپ کے پاس وقت ہے کہ آپ اپنا ہاؤس ان آرڈر کیجئے, نہ کہ آپ کوآرڈینیٹ برانچز کو دیکھیے کہ ایگزیکٹو میں یہ ہو رہا ہے, مقننہ میں یہ ہو رہا ہے. اینڈ آئی ہوپ کہ یہ ایک مومنٹ ہے جو کہ ہماری عدلیہ جس پہ ریفلیکٹ کرے گی اور کوشش کرے گی کہ ہر انسان کے لیے, ہر سٹیزن کے لیے. اچھا, یہ جو سو موٹو ایکشن تھا جو کہ چودھری افتخار صاحب کے وقت سے شروع ہوا تھا بہت زیادہ, وہ اس کے ختم ہونے سے کیا فائدہ ہوگا؟
सो दो तीन चीज़ें 26वीं तरमीम में हुई हैं. एक ये कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच एंड अ 5 member बेंच विल एक्सरसाइज सुओ मोटो जुरिस्डिक्शन. दूसरा ये होगा कि बियॉन्ड द प्लीडिंग्स आप रिलीफ नहीं दे सकते, जो आपसे मांगा गया आप उसी तक अपने आप को महदूद रखेंगे. एक और प्रोविजन थी सुप्रीम कोर्ट के पास कंप्लीट जस्टिस की, वो भी खासी हद तक डाइल्यूट किया गया. ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन शायद इतनी गलत चीज नहीं है, लेकिन उसका इस्तेमाल इवेंचुअली अदलिया नहीं करना है, और अदलिया के पास एक ही चेक है, वो है सेल्फ रिस्ट्रेंट का. हम कोई भी तरमीम ला सकते हैं, कोई भी टेक्स्ट में चेंज कर सकते हैं. बहुत बक कहाँ रुकती है, वो रुकती है उनके अपने कॉन्डक्ट पे. उन्होंने रिस्ट्रेन एक्सरसाइज, यही 5 member कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच भी अब्यूज कर सकता है पावर. बहुत जरूरी यानी है. आपके कहने का मतलब है ये सो मोटो इख्तियार अब आईनी बेंच के पास चला आईनी बेंच के पास है, और आर्गुमेंट ये है कि रिस्ट्रेंट एक्सरसाइज कीजिए. Okay. आप समझिए जो इस वक्त मुल्क के हालात हैं, आपने सबसे बड़ा कॉन्सिक्वेंस जी रिको डिक था, जिसमें आपने अपने मुल्क का बड़ा नुकसान करवाया, और वो भी आपने एक सुओ मोटो जुरिस्डिक्शन के नीचे आपने शजवा कैंसिल किया, और उसको संभालते संभालते रियासत को बड़ा टाइम लगा. सो बड़े रियल कॉन्सिक्वेंसेस थे, सिर्फ प्याज टमाटर और इस तरह के इश्यूज नहीं थे. बहुत मेजर फॉरेन पॉलिसी एम्बैरसमेंट हमें उठानी पड़ी ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन के अब्यूज से. सो आई होप कि हमारी अदलिया 26वीं तरमीम है या नहीं, अपने कॉन्डक्ट पे जरूर रिफ्लेक्ट करेंगे और देखेंगे कि हमने एज अ पॉलिसी इस जुरिस्डिक्शन को कैसे लेके चलना है आईनी बेंचेस में भी. ठीक है. तो शैला, अब ये जो प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम है, इससे एक सियासी इस्तेहकाम आएगा, वो तो अपनी जगह पे सही कह रहे हैं, मगर आप समझती हैं, क्योंकि जब तक वो देखें, अपोजिशन का एक बड़ा पॉजिटिव किरदार होता है, वो किरदार होता है तनकीद बराए इस्लाह का, वो मुल्क के बेहतर मामलात में एक किरदार होता है. मगर जिस तरह का ये सियासी इस्तेहकाम प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि आएगा, उसके लिए तो दूसरी पार्टी को जो कि PTI है, उसको तो फिर बहुत ज़्यादा, आई मीन मेरे पास अल्फाज नहीं कि क्या होगा, उनको तो बड़ा कंट्रोल करना पड़ेगा. ये भी इस तरमीम में हुआ है कि सदर को जो एडवाइस वज़ीर आज़म भेजेंगे और फिर वो जो डायरेक्टिव्स होंगी उसको चैलेंज नहीं किया जा सकेगा. तो ये भी एक बड़े मसले आ रहे थे कि, और दूसरी बात यह है कि जहाँ तक असेंबली की बात है, तो असेंबली में हमने एक सिस्टम की बुनियाद तो डाली कि पार्लिमानी कमेटी. चलिए आज का तो मरहला गुजर गया, लेकिन मैं समझती हूँ कि इसके बाद वो खुद ही कह रहे हैं कि हम स्टैंडिंग कमेटी इसका हिस्सा हैं, हम ये हैं वो हैं. तो अगर आप असेंबली में आए तो आपको हर वक्त PTI के ही लोग बोलते नज़र आएंगे. उनको ख़ास वक्त दिया जाता है. हम तो अपने स्पीकर डिप्टी स्पीकर से नाराज़ होते रहते हैं. तो मैं समझती हूँ कि अब वो उनको चाहिए कि अपने सूबे के मामलात पे तवज्जो दें, और बजाय इसके कि ये तारीख़ इन्होंने ही डाली है कि वज़ीर आला जो है वो वफाक पे हमला कर देता है. ये एक सूबा जो है वो हाँ बिल्कुल. तो ये अब इन्हें ख़त्म करना होगा. वहाँ के बुरे हालात हैं, वहाँ के लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बड़ी ख़राब है. वहाँ से सिख और क्रिश्चियंस जो हैं वो माइग्रेट कर रहे हैं. वहाँ पे पुलिस पे बहुत हमले हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ख़राब है. इसके अलावा वहाँ के जो शोर मचाते रहते हैं कि आपने हमें फाटा के इंतज़ाम जो हुआ है उसके पैसे नहीं दिए, उनको भी बताया गया कि जी उससे ज़्यादा आपको जो है वो फ़ंड दिया जा चुका है, एलोकेटेड अमाउंट से ज़्यादा. तो जो यूनिवर्सिटीज़ के हालात हैं, जो हॉस्पिटल्स के हालात हैं, उनको उसको तवज्जो करनी चाहिए, बजाय इसके कि एक बेरोज़गार नौजवानों के लश्कर को लेकर वो हमारे ऊपर हमलावर होते रहें और फिर उनको पुलिस के सामने करके खुद गायब हो जाएं और फिर 12 ज़िलों से होते हुए रात में पहुँचे. तो ये नहीं करना है उन्हें, और उनको ये समझ लेना चाहिए कि अब वक्त आगे बढ़ रहा है. पार्टी में उनकी दरार आ चुकी है. जो आज़ाद उम्मीदवार थे वो तो उन्होंने तो अपना हक़ इस्तेमाल कर लिया, उनके ख़िलाफ़ वो कुछ नहीं कर सकते. लेकिन जो उनके अपनी पार्टी के लोग हैं उसको वो अगर आप देखें तो अब तो मैं यही कहूँगी कि सोशल मीडिया का जो लश्कर है अब उन्हें गद्दार कर रहा है. तो ये अब ये दरार गहरी होगी. बार बार मैं ये कह रही, क्योंकि आपके लोगों को जवाबदेह होना होता है. हम जो बैठे हुए हैं, ये पार्लिमानी पॉलिटिक्स जो है ये कॉन्स्टिट्यूएंसी पॉलिटिक्स है. आप अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में क्या कहते रहेंगे हर वक्त लोगों को कि चलो मेरे साथ हमला करना है हमने किसी जगह, चलो भाई जो मेरे वोटर्स हैं उठो निकलो. ठीक है.
अच्छा कमर साहब, जिस तरह पार्लियामान एक फैसला साज और बाइख्तियार इदारा है, यकीनन ये फैसला जो हुआ है ये भी बड़ा तारीख साज रहा है, लेकिन पीटीआई तो हमेशा एक नैरेटिव बिल्ड करती रही है ना इसके अगेंस्ट में, तो उस नरेट को आप उसको किस तरह नरेट करेंगे आप लोग कि ये कहती है कि जी अदलिया को जो है उसके इख्तियार जो है सल्ब कर लिए गए हैं इस 26वीं आईनी तरमीम से? जी, पहली बात तो यह है कि ये वो वाहिद बयानिया है इनका कि जो उस तरीके से नहीं बिका जिस तरह माजी के जो बेबुनियाद और झूठे बयानिए, यानी इससे बेहतर तो शायद मैं अखलाकी तौर पे या नताइज के हवाले से नहीं कह रहा, इससे बेहतर तो वो लाहौर का एक बिल्कुल बेबुनियाद प्रोपेगेंडा था, वो ज्यादा चला कामयाब रहा। यानी प्रोपेगेंडा जो फसाद करने वाले थे उन्हें कामयाबी हासिल हुई। ये वो वाहिद नुक्ता है जिसपे कि इवन वकला बरादरी में से भी और दीगर लोगों में से, क्योंकि वो लोग ज्यादा आगाह हैं जजेस के अपॉइंटमेंट के तरीका का। पुराने माजी में देखें अब तमाम जजेस की अपॉइंटमेंट या उसमें रिश्तेदारियां नहीं, ससुराली रिश्तेदारियां या चैम्बर्स नजर आते, इसके अलावा कहीं पे। और फिर जज बनने के बाद ये जो अवाम वो कारगुजारी जो जज की है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो जज की कारकर्दगी ना हो, अकाउंटेबिलिटी ना हो। हर महकमे में कुछ ना कुछ निजाम होता है किसी की कारकर्दगी को जांचने में, चाहे प्राइवेट सेक्टर है चाहे पब्लिक सेक्टर, लेकिन ये वाहिद शोबा था जिसमें वंस अ जज इज फॉर एवर ए जज, और उसकी चाहे वो एक केस सुने चाहे वो ना सुने, चाहे वो छुट्टियों पे हो चाहे जो हो, उसका कोई निजाम नहीं था सिवाय इसके कि वो अब जज बन गए हैं तो अब वो जज रहेंगे 65 या 62 साल की उम्र की हद तक। तो साइनी तरमीम में सिर्फ ये एक ही चीज चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट नहीं है, इसमें जजेस की अपॉइंटमेंट का तरीकाकार और जजेस की जो अकाउंटेबिलिटी या उनकी एवेलुएशन है, परफॉर्मेंस एवेलुएशन, उसका भी जो है दर्जा उत्तम जो है वो मौजूद है। और ये पाकिस्तान की जुडिशल जो डेवलपमेंट है, जो 138वां नंबर था पाकिस्तान की जुडिशरी का, इसमें एक बहुत संगे मील की हैसियत रखेगी। और इसमें पाकिस्तान की जो जुडिशरी की ये जो इन्हतात है या वो जो एक गिरावट थी परफॉर्मेंस के लिहाज से, उसमें नुमायां बेहतरी आई। ठीक है, तो उमर अब जो इसमें जो मुख्तलिफ उस पर बात कर लेते हैं हम, जुडिशल कमीशन या इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो तरमीम की गई है, वो आपको क्या लग रहा है कि वो माजी के तजुर्बात से सबक सीखते हुए इस पर तरमीम की गई है? जुडिशल कमीशन मिसाल के तौर पे हम एक यही आर्गूमेंट उठाते हैं कि एक इंक्लूसिव प्रोसेस बनाया गया जिसमें जो अपॉइंटमेंट्स हैं सुपीरियर कोर्ट्स में, उसमें एक नई कॉम्पोजिशन दी गई जुडिशल कमीशन को जो कि उनकी अपॉइंटमेंट्स करेगी और फिर परफॉर्मेंस एवैल्यूएशन भी करेगी। आई थिंक कि ये एक बहुत अच्छी डेवलपमेंट इसलिए है, और ठीक है एक आर्गूमेंट है, फेयर आर्गूमेंट है, एक पॉलिटिक्स में डिबेट होनी चाहिए कि जी सेपरेशन ऑफ पावर्स और शायद उसके मनफी, लेकिन जो सेल्फ अकाउंटेबिलिटी मॉडल है जुडिशरी का, हमने अब कई साल हो गए हैं, आई थिंक इट्स नॉट वर्किंग। अदलिया ने अपने अंदर अकाउंटेबिलिटी नहीं की, चीफ जस्टिस ने हमें आके अश्योरेंसेस दी, तकरीरें हुई, सेमिनार्स में हम गए और उन्होंने कहा कि जी हम बिल्कुल अकाउंटेबिलिटी करेंगे, परफॉर्मेंसेस को एवेल्युएट करेंगे और उसी तरह जजेस को परखने का एक मयार, हम एक ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया जो कि से सिविल सर्वेंट्स के लिए कहते हैं, अपने लिए भी हम मुतय्यन करेंगे। एंड आई थिंक कि आपकी इसी बात को आगे बढ़ाऊंगा कि बिल्कुल इट्स अ लेसन लर्न। हमने देखा कि अगर सेल्फ अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म नहीं चल रहा तो और क्या तरीका है, और यही तरीका है कि अवाम के मुंतखब किए गए लोग दे होल्ड देम टू अकाउंट, क्योंकि दे आर वेरी वेल पेइंग जॉब्स जी। इनकी मरात जो है, इनका नंबर तो 138 है लेकिन मरात में ये बहुत ऊपर हैं, टैक्स पेयर्स मनी पे ये अपनी जिंदगी गुजारते हैं। तो जो टैक्स पेयर के रिप्रेजेंटेटिव हैं उनका हक है कि वो सवाल उठाएं, और ये जो परफॉर्मेंस एवैल्यूएशन वाला एक प्रोविजन डाली गई है, वकला इसको वेलकम करते हैं और ये होना चाहिए, और हम सिर्फ ये लेजिटिमेटली एक्सपेक्ट करेंगे कि अब इस पे एक्शन भी हो। सिर्फ टेक्स्ट में लिख देना काफी नहीं है, हम चाहेंगे कि आने वाले दिनों में इसको हम इम्प्लीमेंट होते देखें, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को हम फाल होते देखें और हम देखें कि वो जजेस जो कि परफॉर्म नहीं कर रहे, आप उनको फौजदारी कवानीन में भी तरमीम लाई जा सकती है। वो तो ताज़ीरात पाकिस्तान या CRPC प्रोसीजर, उसके लिए एक आईनी तरमीम की तो ज़रूरत
آپ کو نہیں ہے وہ تو سمپل ایکٹ آف پارلیمنٹ کے تھرو بھی آپ لا سکتے ہیں اور اس طرح کے ایک پیکج پہ بالکل کام کیا جا سکتا ہے, سول سائڈ پہ کیا جا سکتا ہے, کرمنل سائڈ پہ کیا جا سکتا ہے. بٹ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جو تھی وہ ایک بڑا چیلنج تھا جو کہ انہوں نے اپیرنٹلی سرماؤنٹ کر دیا. ٹھیک ہے شیلا, یہاں پہ میں آپ بلاول بھٹو صاحب کو بڑا اپریشیٹ کرنا چاہوں گی کہ کیونکہ جمہوری پارلیمانی سیاست میں جو پختہ اور بادی النظر میں انہوں نے جو کردار ادا کیا ہے, جس کا تو مولانا فضل الرحمان صاحب جو کہ ایک زیرک سیاست دان ہیں, انہوں نے بھی بڑی ان کو شاباشی دی, بڑا اچھا انہوں نے وہ کیا. تو ان کی جو ایک ہمیں نظر آ رہا ہے ایک ویژن, وہ پاکستان کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ایز اے فورن منسٹر جب تھے تب بھی ہم نے دیکھا تھا کہ وہ باہر گئے تھے اور بڑا انہوں نے اچھا پاکستان کو پورٹرے کیا تھا, اور اس وقت بھی بڑا اچھا وہ کیا ہے. اس وقت آپ لوگ حکومت کے ساتھ بہت الائنس ہو کے کام کر رہے ہیں, تو آگے بھی اسی طرح چلنے کا ارادہ ہے یا کوئی, کیونکہ آج پنجاب میں جو اختیارات کی تھی وہ کہیں نہ کہیں باز گشت سنائی دیتی ہے. تو دیکھیں ہم جو ہے نا حکومت کے الائی نہیں ہیں, ہم سپورٹر ہیں, ہم پارٹ آف کیبنٹ آئینی عہدہ ہے آپ لوگ کے پاس, پارٹ آف کیبنٹ نہیں ہے ہم. دیکھیں وہ سیریمونیل ہے وہ, یہ تو عمار صاحب صحیح بتائیں گے سر, الائنس سے کیا ہے آئینی عہدہ رکھنے کے بعد بھی پارٹ آف کیبنٹ نہیں ہے. کیبنٹ دیکھیں اگر وزیر اعظم کیبنٹ سے پاس کرا کے کوئی سمری بھیجتے ہیں تو صدر پابند ہوتے ہیں اس کو جو ہے دستخط کرنے کے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان میں جو اس وقت مینڈیٹ ملا پولیٹیکل پارٹیز کو, وہ اسپلٹ مینڈیٹ تھا, اور پاکستان میں کوئی بھی پارٹی انڈیپینڈنٹلی جو ہے وہ گورنمنٹ نہیں بنا سکتی تھی. تو ایک صورت تو یہ تھی کہ سسٹم کو جو ہے وہ ٹھپ کر دیا جائے اور پارلیمنٹ کو تالا لگ جائے, سب نہ مانے, کیونکہ اتنا بجٹ تو ہوتا نہیں ہے کہ ایک دم فوراً پھر کہیں کہ بھئی یہ تو کچھ رزلٹ ہی نہیں آیا. تو ہم نے جب چیئرمین کو تانا دیا پی ٹی آئی نے کہ آپ کیا کر رہے ہیں, تو انہوں نے کہا آپ بنا لیجئے حکومت, ہم آپ کو بھی اس طرح سے کر لیں گے, ہم اس میں کیبنٹ میں نہیں آئیں گے, کیونکہ ہمارا مینیفیسٹو جو ہے وہ نون لیگ سے بھی مختلف ہے, پی ٹی آئی سے بھی مختلف ہے. تو ایک ہم نے اپنا ایک پازیٹیو کردار ادا کیا. پاکستان کو بڑے چیلنجز ہیں, اور اس میں جب لوگوں ہی نے اسپلٹ مینڈیٹ دیا ہے تو ہم سب کو پھر مل کے ہی کام کرنا ہوگا اور اسی طرح آگے بڑھنا ہوگا. میں یہ چاہ رہی تھی اس میں یہ بھی ہے کہ اس میں جو سب سے بڑی بات ایک اور بھی ہوئی کہ بجٹ فار الیکشن, آرٹیکل 81 میں بھی جو ہے ایک پروویژن دیا گیا کہ فنڈ ایلوکیٹ کیے جائیں تاکہ الیکشنز جو ہیں ان میں مسائل نہ ہوں. اس کے علاوہ ایک بات اور تھی کہ ایک ایڈوائزر کا رول جو ہے اس میں ریکگنائز کیا گیا کہ ایک ایڈوائزر بھی اپوائنٹ کیا جائے گا کہ جو پھر جو پروونشل ہماری اسمبلیز ہیں اس میں وہ جو ہے معاونت کرے گا. اس کے علاوہ جو ہے جو ٹیکسز ہیں کینٹ ایریاز کے, ان کا بھی کیا گیا کہ جو کینٹ ایریاز کے ٹیکسز ہیں ادھر نفاذ ہوگا ان کا. چلیں جی, آغاز یہ بہت ساری چیزیں اس طرح کی ہیں, اب گریجولی جو وہ چیزیں بھی بہتر ہوں گی. بالکل. عمار آپ کو شکریہ ادا کرنا چاہوں گی, شیلا آپ کو بہت شکریہ, قمر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین پروگرام سے اجازت, لیکن اجازت سے پہلے یقیناً آج کا دن جیسے کہہ چکی ہوں تاریخ ساز تو ہے, لیکن جمہوریت کے نظام کو مضبوط کرنے کے لیے یہ جو اقدامات کیے جا رہے ہیں یہ بہت ضروری ہے, اور اس کو تسلسل کے ساتھ جاری رہنا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے. پروگرام سے اجازت, اللہ نگہبان.